हुआ मुझे। हम पाकिस्तान का किस्मत तब्दील करेंगे। आज ये पाकिस्तान और अवाम एक थे, एक हैं और एक रहेंगे। जी अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम में आज भी सबसे पहले इसी मुद्दे के हवाले से बात करेंगे कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ प्लस सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल उनकी रिजर्व सीटों का जो मामला है, क्या उनको मखसूस नशिस्तें मिलेंगी कि नहीं मिलेंगी। इलेक्शन कमीशन में आज इस केस की समाअत थी और फैसला महफूज कर लिया है इलेक्शन कमीशन ने, और अभी तक ये वाज़ेह नहीं है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ प्लस सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल को क्या ये मखसूस नशिस्तें मिलेंगी या नहीं मिलेंगी। नून लीग पीपल्स पार्टी वो भी इन नशिस्तों पर नज़रें जमाए हुए हैं, और यहाँ तक कि JUIFA मौलाना फजल रहमान की जमात, जिनके साथ अभी हालिया एक प्यार की पींगों का सिलसिला स्टार्ट हुआ है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का, और मौलाना के साथ इत्तेहाद की बातें हो रही हैं, और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को आजकल मौलाना फजल रहमान के बयानात बड़े भा रहे हैं, बहुत अच्छे लग रहे हैं। लेकिन उन्हीं मौलाना फजल रहमान की जमात JUIFA उसने भी PTI प्लस सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल को रिजर्व सीटें देने की मुखालिफत कर दी है। अखलाकी एतबार से बात की जाए तो ये सीटें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ प्लस सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल की ही हैं। किसी और को इन सीटों पे, किसी और पॉलिटिकल पार्टी को इन सीटों पे नज़रें नहीं जमानी चाहिए। लेकिन सियासत है, सियासत में अखलाकियात कितनी चलती हैं कितनी नहीं चलती, ये एक अलग से बहस है। सीटों का मामला है, और इन सीटों की बुनियाद पे फिर सेनेट की सीटों की बढ़तरी का मामला भी आगे बढ़ेगा, तो सबकी लामहाला नज़रें हैं इसके ऊपर। लेकिन इसके साथ साथ कल कौमी असम्बली का इजलास भी तलब कर लिया गया है, बावजूद इसके कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ प्लस सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल का मौक़िफ़ है कि जब तक हाउस कंप्लीट ना हो असम्बली का इजलास नहीं बुलाया जा सकता और वो गैर कानूनी होगा। लेकिन उसके बावजूद कल कौमी असम्बली का इजलास होगा और कल 9 मुंतखब अराकीन हलफ उठाएंगे। साथ साथ आज सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल का एक ख़त जो कि इलेक्शन कमीशन को लिखा गया, उस ख़त का भी बड़ा चर्चा है। इस ख़त की बुनियाद पे क्या PTI प्लस सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल रिजर्व सीटों से महरूम हो सकते हैं, ये सारे बड़े अहम सवालात हैं। इन सवालात के जवाब लेने की कोशिश करेंगे। मेरे साथ सबसे पहले प्रोग्राम में मौजूद हैं सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल के सरबराह साहिबजादा हामिद रज़ा साहब। अस्सलाम वालेकुम साहिबजादा हामिद रज़ा साहब, बहुत शुक्रिया प्रोग्राम के लिए वक्त देने पे। जो आज एक ख़त सामने आया है इलेक्शन कमीशन को लिखा गया सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल की तरफ से 26 फरवरी को, और उस ख़त को बुनियाद बना के कहा जा रहा है कि टेक्निकल ग्राउंड्स पे PTI प्लस सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल रिजर्व सीटों से महरूम हो सकती है। तो क्यों लिखा आप लोगों ने ये ख़त कि हमें मखसूस नशिस्तें नहीं चाहिए? वालेकुम अस्सलाम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें, मैं आपको दो चीज़ें इसमें क्लैरिफाई कर दूं। 23 तारीख को हमें ख़त लिखा था इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने, ठीक, और उसमें उन्होंने ये कहा, और जो कि इलेक्शन लॉज भी हैं, और ये तमाम पार्टी हेड से ओथ लिया जाता है इलेक्शन से पहले कि जब जनरल इलेक्शन की डेट अनाउंस होती है और तमाम पार्टियां अपने कैंडिडेट्स को टिकट्स जारी करती हैं, तो जनरल इलेक्शन के लिए जो टिकट्स जारी किए जाते हैं उसके अंदर 5% ख़वातीन को टिकट जारी किए जाना कंपलसरी है, लाजिम है, अंडर आर्टिकल 206। ठीक, ये अगर आप कहती हैं तो मैं इस खत की हार्ड कॉपी आपको पेश कर देता हूं जो इलेक्शन कमीशन ने हमें 23 तारीख को लिखा, और खाली हमें नहीं लिखा, उन्होंने तमाम पॉलिटिकल पार्टीज जी, वो तमाम पॉलिटिकल पार्टीज को लिखा गया है जिन्होंने इलेक्शन कंटेस्ट किया। हमसे इलेक्शन कमीशन ने यह पूछा कि अगर आपने 8 फरवरी को होने वाले इंतखाबात में खवातीन को टिकट जारी किए हैं तो उसकी लिस्ट हमें प्रोवाइड कर दें। हमने उस खत में बाकायदा कैटेगराइज करके तज़किरा किया, चूंकि हम बाय लॉ पाबंद थे, और उसमें साथ हमें यह भी इंटीमेट किया गया कि अगर हम 26 तारीख तक जवाब जमा नहीं करवाते तो हमारे खिलाफ तादीबी कार्रवाई की जाएगी, जिसके अंदर हमारा सिंबल सस्पेंशन भी है, जुर्माना भी है, पार्टी सस्पेंशन भी है, और मुख्तलिफ चीजें हैं। हमने 23 तारीख के खत के जवाब में 26 तारीख को खत तहरीर किया कि सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल ने जनरल नशिस्तों के ऊपर इलेक्शन नहीं लड़ा, इस वजह से हमने 8 फरवरी को खवातीन को टिकट जारी नहीं किए अंडर आर्टिकल 206 जो रिक्वायरमेंट है। अब इसका मखसूस नशिस्तों के साथ कोई लेना देना नहीं है। मखसूस नशिस्तें अंडर आर्टिकल 104 फॉल करती हैं। उसके
उसकी हमारी दरखास्त एक हफ्ता पहले से वहां पर मौजूद है। और अगर बफर्ज महल चीफ इलेक्शन कमिश्नर साहब का ये मौकफ माना जाए, जो खत है उसके ऊपर उन्होंने खैर हमारे वकील को क्लैरिफिकेशन भी नहीं देने दी और उन्होंने रिफ्यूज कर दिया कि मैं ये क्लैरिफिकेशन नहीं लूंगा, और उसके बाद इलेक्शन कमीशन के जराए ने खुद ही बताया कि नहीं जी वो हमसे मिसकैलकुलेट हो गया, वो 206 के तहत था और जनरल सीटों के हवाले से था। अगर उनकी बात को मान भी लिया जाए तो पिछले एक हफ्ते से जो इलेक्शन कमीशन का इजलास पे इजलास चल रहा था, जो कल सारा दिन प्रोसीडिंग्स हुई हैं, जो आज सारा दिन प्रोसीडिंग्स हुई हैं, जो इतने इतने बड़े कानूनी दिमाग वहां पर आर्ग्यू कर रहे थे, वो एक छोटी सी दरखास्त सामने रखते कहते आर्टिकल 104 के तहत ये तो सीटें नहीं मांग रहे, डिसमिस्ड, हमें उड़ा के परे मारते। तो ये सिर्फ एक इंटेंशन को डाइवर्ट करने की बात थी। मैंने आपको वजाहत के साथ बता दिया कि वो इलेक्शन कमीशन ने हमें पाबंद किया था कि हम अपनी जनरल इलेक्शंस में 8 फरवरी को जारी किए गए खवातीन के टिकटों की लिस्ट दें। लेकिन दीगर पॉलिटिकल पार्टीज इस मुद्दे को नहीं उठा सकी इस वजह से कि इलेक्शन कमीशन ने ये खत इससे पहले मंजर आम पे लाया ही नहीं था। इलेक्शन कमीशन ने आज ये खत मंजर आम पे लाया ना, सो मच सो के बैरिस्टर अली जफर को भी नहीं पता था। वो भी एक तरह से हैरान हक्का बक्का रह गए कि ये खत कहां से आया। ये खत आज से 2 रोज पहले मंजर आम पे आ गया था। और अगर आप रिकॉर्ड चेक करवाएं तो ये खत तमाम पॉलिटिकल पार्टीज को लिखा गया, ये सिर्फ मुझे नहीं लिखा गया। मैं उसकी सीसी की कॉपी आपको फॉरवर्ड कर देता हूं। ये जितनी पार्टियां इलेक्शन कमीशन में रजिस्टर्ड हैं, ये उन तमाम पार्टियों को लिखा गया, उन्हें पता है इस खत का। आपका खत, आपका जो जवाब था, जो आपका सबमिशन था एफिडेविट के ऊपर, वो बाकी पॉलिटिकल पार्टीज को नहीं मालूम था ना। सो मच सो कि आपके जो आपके अंदर जम हुए हैं पीटीआई वाले, उनको भी नहीं मालूम था। अब आप ये दुरुस्त कह रहे हैं इस हद तक कि जो मखसूस नशिस्तों का मामला है वो सेक्शन 104 के तहत आता है, लेकिन उसके साथ क्लिप किया जाएगा आइन का आर्टिकल 51 जो कहता है कि आज़ाद उम्मीदवार किसी भी ऐसी पार्टी जिसके पास मुजव्विज़ा कौमी या सूबाई असेंबली में एक भी सीट ना हो उसमें शामिल नहीं हो सकते। तो आर्टिकल 51 को जब क्लिप किया जाएगा तो ये जो आपका खत है इलेक्शन कमीशन को, ये उसके साथ अगर क्लिप किया जाएगा तो ये ऑटोमेटिकली एक चार्जशीट हो जाएगी। आप खुद एडमिट कर रहे हैं कि हम तो लड़ाई नहीं इसी खत के जरिए, और आर्टिकल 51 भी कहता है। नहीं, मुझे एक एडमिट करने की जरूरत नहीं है। मैं अपनी पार्टी का सरबराह होने के बावजूद आरओ के फैसले की वजह से जब इंडिपेंडेंट हैसियत में कौमी असेंबली का मेंबर मुंतखब हुआ हूं, तो मैं इस हकीकत को कैसे डिनाई कर सकता हूं। मसला यह है कि वहां पर यह बताया गया, आइन में वाज़िया तौर पर लिखा है कि आज़ाद मेंबरान जीतने के बाद किसी भी पॉलिटिकल पार्टी में शमूलियत इख्तियार कर सकते हैं। और वहां पर डिफाइन की गई है द डेफिनेशन ऑफ द पॉलिटिकल पार्टी एंड द डेफिनेशन ऑफ द पार्लियामेंट्री पार्टी। वहां पर 51 में पार्लियामेंट्री पार्टी का तस्करा नहीं है। पार्लियामेंट्री पार्टी ऑब्वियसली वो होगी जिसकी नुमाइंदगी ऑलरेडी मौजूद है, या इसका 1, 2, 3 रिस्पेक्टिव जितने भी अरकान हो। वहां पर लिखा यह गया है कि किसी भी पॉलिटिकल पार्टी को ज्वाइन कर सकते हैं। पॉलिटिकल पार्टी को 2017 के इलेक्शन एक्ट के अंदर यह डिफाइन किया गया है कि हर वो पार्टी जो अपनी तमाम रिक्वायरमेंट्स फुलफिल करने के बाद उसको सिंबल अलॉट हो जाए तो दैट इज द पॉलिटिकल पार्टी, वो पॉलिटिकल पार्टी है। उसके अंदर कहीं नहीं लिखा गया कि वो पॉलिटिकल पार्टी अगर इलेक्शन ना लड़ेगी तो। अच्छा, इसके अंदर मैं आपको एक और टेक्निकल सवाल खड़ा कर देता हूं। पाकिस्तान, खरीदा जी अगर आप मुझे सिर्फ, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पार्लियामेंटेरियन का इंतखाबी निशान है तीर, उसके ऊपर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पार्लियामेंटेरियन के तमाम लोग मुंतखब हुए हैं। जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी है उसका तो इंतखाबी निशान तलवार है। तो फिर मैं ये पूछ सकता हूं कि बिलावल भुट्टो जरदारी साहब उस पार्लियामेंट्री कमेटी के हेड कैसे हो सकते हैं जिस पार्टी को लीड ही उनके वालिद आसफ अली जरदारी साहब करते हैं। सो दिस इज नॉट एन इशू। अगर आप इस इशू को इस तरफ लेके जाएंगे तो फिर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पार्लियामेंटेरियन, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और बहुत सारी दीगर पार्टीज भी इसके अंदर फंस जाएंगी। नहीं, वो लेकिन आप इसको चैलेंज कर दें, आप इसको चैलेंज कर दें, बिल्कुल चैलेंज कर दें अगर आप समझते हैं कि इतना बड़ा मामला है। लेकिन पीपल्स पार्टी का मामला दूसरा है जो इस वक्त अंडर डिबेट नहीं है। बट जस्ट टू सेट दिस रिकॉर्ड स्ट्रेट कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पार्लियामेंटेरियन की पार्लियामेंट्री प्रेजेंस है और उसी पर टिकट जारी होते हैं जो कि आसिफ अली जरदारी ने जारी किया बिलावल भुट्टो को भी और बाकियों को भी। लेकिन आपका मामला यह है सर, यही टेक्निकल एक लकूना है जिस पे प्ले अप किया जा सकता है कि पॉलिटिकल पार्टी या पार्लियामेंट्री पार्टी। अब जो पार्लियामेंट्री पार्टी है, जाहिर है चूंकि बात हो रही है उन उम्मीदवारों की जो पार्लियामान में जाना है, तो वो पार्लियामान में जाके बैठेंगे ना, वो किसी बाहर की सियासी जमात के साथ तो नहीं जाके जम हो सकते ना, जो पार्लियामान के अंदर मौजूद ही नहीं है। नहीं,
یہ دیکھیں میں اس میں آپ کو ایک واضح کر دوں, اگر وہاں پر لفظ ہے پارلیمنٹری پارٹی کا کہ انڈیپینڈنٹس نے پارلیمنٹری پارٹی کو جوائن کرنا ہے, تو میں آپ کے نقطہ نظر سے مکمل اتفاق کرتا ہوں, میں اس کو پلی نہیں کروں گا, میں اس کو فائٹ ہی نہیں کرتا ہوں, میں اس کو آرگیو نہیں کرتا, میں بات مانتا ہوں. لیکن اگر آئین کے اندر لکھا ہوا ہے کہ دے کین جوائن اینی پولیٹیکل پارٹی, اور پھر پولیٹیکل پارٹی کی ڈیفینیشن بھی موجود ہے, تو معاملہ ہے کہ پولیٹیکل پارٹی کا مطلب لیا جا رہا ہے پارلیمنٹری پولیٹیکل پارٹی جس کی پارلیمانی پریزنس. نہیں اس میں اب چلیں, میں نے آپ کو وہاں پر دو, بیرسٹر علی ظفر صاحب نے دو پریسیڈنٹس دیے ہیں. ایک پریسیڈنٹ ہے کے پی کے کا, 2018 کے الیکشن کے اندر کے پی کے اندر کچھ آزاد امیدوار جیتے, وہ کسی پارٹی میں شامل نہیں تھے, انہوں نے اس وقت باپ پارٹی بھی رجسٹرڈ نہیں تھی. اگلی مزے کی بات بتاتا ہوں, ہم تو پھر بھی رجسٹرڈ ایز اے پولیٹیکل پارٹی, باپ پارٹی رجسٹرڈ بھی نہیں تھی. انہوں نے الیکشن کمیشن کو ایک خط لکھا کہ جناب یہ آزاد, اب باپ پارٹی بن گئی ہے, یہ آزاد امیدوار باپ پارٹی کے اندر آ گئے ہیں, ہماری مخصوص نشست بنتی ہے تو ہمیں الاٹ کی جائے اور اس کا شیڈیول اناؤنس کیا جائے. الیکشن کمیشن نے اس کے اوپر شیڈیول بھی اناؤنس کیا, الیکشن کمیشن نے ان کو مخصوص نشست بھی دی اور ان کی پارلیمنٹری نمائندگی بھی بنی. وہ جیتنے کے بعد پارلیمانی پارٹی بنے, یعنی باپ پارٹی الیکشن سے پہلے ایز اے باپ پارٹی رجسٹرڈ نہیں تھی. یہ پریسیڈنٹ بڑا سٹرونگ ہے. اور دوسری بات یہ ہے کہ اخلاقی طور پہ یہ سیٹیں پی ٹی آئی پلس سنی اتحاد کونسل کی بنتی ہیں ریزروڈ. یہ میرا ماننا ہے کہ اخلاقی طور پہ یہ سیٹیں آپ کے پاس جانی چاہیے, لیکن قانونی طور پہ یہاں پر بہت بڑی پرابلم کریٹ ہو سکتی ہے. بہرحال ہم آپ کے ساتھ ڈسکشن کے بالکل اینڈ پوائنٹ پہ پہنچ چکے ہیں. پاکستان تحریک انصاف نے آئی ایم ایف کو خط لکھ دیا ہے. ریزرو سیٹوں سے ہٹ کے آپ سے بات کر رہی ہوں, اور خط میں یہ لکھا ہے کہ جی پاکستان کو قرضہ جاری نہ کیا جائے کیونکہ الیکشن صاف شفاف نہیں ہوئے. کیا آپ اپنے پلیٹ فارم سے, سنی اتحاد کونسل کے پلیٹ فارم سے پارلیمان کے اندر اس قسم کے بیانیے کو ترویج دلوانا چاہیں گے جو ریاست کے مخالف ہو, جو پاکستان کے مفاد کے مخالف ہو؟ غریدہ صاحبہ, میں ریاست مخالف بیانی کو میں نے کبھی سپورٹ نہیں کیا, اور نہ ہی یہ ریاست مخالف بیانی ہے. میں آپ کو ایک بات واضح کر دوں, میرے والد سمیت میری جماعت کے 180 لوگوں نے اس ریاست کے لیے اپنی جان کی قربانی دی ہے, وہ شہید ہوئے ہیں, ہم نے ان کی لاشیں اٹھائی ہیں. ہم ریاست مخالف کیسے ہو سکتے ہیں؟ جب آئی ایم ایف کا وفد پاکستان پہنچا تھا تو اس وقت وہ عمران خان صاحب کے پاس آیا اور انہوں نے ان سے گارنٹی کیا کہ اگر آپ تسلیم کریں گے اور آپ کہیں گے تو ہم یہ قسط جاری کر دیں. اگر عمران خان ملک دشمن ہوتا تو اس وقت کہتا جی نہ جاری کریں, اس نے کہا جاری کر دیں. ابھی دیکھیں جس لیول پر ہمارے ساتھ دھاندلی ہو رہی ہے, جس لیول پر ہمارے ساتھ ظلم ہو رہا ہے کہ ہمارے جیتے ہوئے کینڈیڈیٹ جن کے 45, 47, 49 اسمبلی نوٹیفیکیشن ہر چیز ہو گئی ہے, ان کو راتوں رات ان دا ایبسنس آف دا کینڈیڈیٹ وہ رزلٹ چینج کرتا جا رہا ہے جو ہمارے جیتے ہوئے کینڈیڈیٹ ہیں. لودرا میں کیا گیا, آج اس وقت فیصل آباد NA97 کے اندر سعد اللہ بلوچ جو ہمارا ونر کینڈیڈیٹ ہے اس کے حلقے میں وہ یہ چل رہا ہے. تو اس کے اوپر ہم نے صرف یہ بات کہی ہے خان صاحب نے کہ آپ یہ دیکھیں کہ یہ قرضہ واپس کس نے کرنا ہے, ملک کی عوام تو غریب ہو گئی ہے, ہم یہ نہیں کہہ رہے کہ آپ نہ دیں قرضہ. صاحبزادہ حامد رضا صاحب بہت شکریہ. آئی وش کے ٹائم ذرا زیادہ ہوتا, آپ سے گفتگو ذرا زیادہ ہوتی, سوال جواب اور بھی زیادہ ہوتے, بٹ انشاءاللہ آپ کو زحمت دیتے رہیں گے. پروگرام میں آگے بڑھتے ہیں. پاکستان تحریک انصاف کے وکیل اور سینئر بڑے مشہور اور معتبر وکیل ہیں پاکستان کے اور سیاستدان بھی ہیں منجھے ہوئے, حامد خان صاحب میرے ساتھ موجود ہیں جو کہ الیکشن کمیشن میں انہی ریزرو سیٹوں کے معاملے پہ پاکستان تحریک انصاف کو ریپرزینٹ بھی کر رہے ہیں. السلام علیکم سر حامد خان صاحب. جی وعلیکم السلام. بہت شکریہ پروگرام کے لیے وقت دینے پہ. سر ای سی پی نے اب یہ فیصلہ ریزرو کر دیا ریزرو سیٹوں کے حوالے سے, کیا توقع ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کو یہ سیٹیں مل سکتی ہیں؟ پلس جو خط آج ای سی پی سامنے لے کے آیا سنی اتحاد کونسل کا, کیا اس کا فرق پڑ سکتا ہے؟ اس کی بنا پہ سیٹیں آپ سے چھینی جا سکتی ہیں؟ جی آپ نے سوال پھر سے بتائیے. حامد خان صاحب آپ مجھے سن پا رہے ہیں؟ جی اچھا, ایک تو الیکشن کمیشن نے ریزرو سیٹیں پی ٹی آئی کی اس پر فیصلہ ریزرو کر لیا ہے, کس قسم کے فیصلے کی توقع ہے؟ اور جو سیکشن 206 کے تحت سنی اتحاد کونسل کا جو خط ای سی پی آج سامنے لے آیا ہے, کیا اس خط کی بنیاد پہ پاکستان تحریک انصاف ریزرو سیٹوں سے محروم ہو سکتی ہے؟ میں سمجھتا ہوں کہ ریزرو سیٹ جو ہے یہ ایک آئینی حق ہے ہر سیاسی جماعت کا, اور جو کہ پارلیمنٹ میں اور پروونشل اسمبلیز میں موجود ہو, اور کیونکہ آئین یہ حق دیتا ہے وہ حق اسے چھینا نہیں جا سکتا. اور اس میں بھی یہی کہا کہ پولیٹیکل پارٹی, ہر پولیٹیکل پارٹی جو آئین جو جس میں کہ انڈیپینڈنس بھی شامل ہو جائیں گے وہ بھی
حقدار ہوں گے نئی پارٹی جس میں وہ شامل ہوتے ہیں ان کے تناسب کے مطابق ان کو ریزرو سیٹ دی ہے. تو میرے خیال میں یہ تو بڑی واضح پروپوزیشن ہے. باقی توقع رکھنی یا وہ میں کچھ نہیں کہتا کیونکہ میں کامنٹ نہیں کرنا چاہتا اس وقت کیونکہ ابھی انہوں نے فیصلہ ریزرو کیا ہوا ہے. جب فیصلہ باہر آئے گا پھر اس کے اوپر کامنٹ کروں گا. اب یہ فیصلہ ریزرو ہو چکا ہے بٹ کل قومی اسمبلی کا اجلاس بلایا جا چکا ہے جو کہ ہاؤس آپ کے مطابق انکمپلیٹ ہے کیونکہ مخصوص نشستیں نہیں ہیں وغیرہ وغیرہ. تو کل کا جو سیشن ہے یہ قانونی ہے غیر قانونی ہے؟ میں سمجھتا ہوں غیر قانونی ہے بالکل. صدر صاحب کا جو اعتراض ہے اس کے اوپر کہ یہ ابھی ہاؤس مکمل ہی نہیں تو آپ اس کی میٹنگ کیسے کال کر سکتے ہیں, تو وہ بالکل درست تھا. اور صرف صدر ہی اجلاس کال کر سکتا ہے ان حالات میں. ابھی اسپیکر الیکٹ نہیں ہوا اور اسپیکر بھی جب تک ریکوزیشن نہ ہو تب تک وہ اجلاس کال نہیں کر سکتا. تو اگر کل کا اجلاس غیر قانونی ہے تو جو اوتھ لیں گے اراکین بشمول پی ٹی آئی پلس سنی اتحاد کونسل کے, ان کے اوتھ کی قانونی حیثیت پھر کیا ہوگی؟ دیکھیے قانونی حیثیت تو کیا ہونی, وہ الیکٹڈ لوگ ہیں جو بھی جہاں تک پی ٹی آئی کے لوگ ہیں. جہاں تک دوسری پارٹیوں کے لوگ ہیں ان میں تو بہت بڑا اس وقت ابھی خلیج واقعی ہے. اس میں بیشتر کے بارے میں پنجاب میں اور کچھ کے پی کے میں ایسے لوگ الیکٹ ہوئے ہیں جو حقیقتاً ہارے ہوئے ہیں, بہت لمبی ویو سے ہارے ہوئے ہیں, لیکن ان کو الیکشن کمیشن نے دھاندلی کر کے مس کیلکولیشن کر کے جو کچھ بھی ہوا ساری قوم نے دیکھا. یہ کوئی ٹھگی چھپی بات نہیں ہے کہ وہ کس طرح انہیں ہرایا گیا ہے. اس لیے یہ ایوان جو ہیں جو بھی بن رہے ہیں اس انداز سے بن رہے ہیں, چاہے نیشنل اسمبلی یا پنجاب اسمبلی, کہ جس میں کہ جو الیکٹڈ لوگ باہر ہیں اور نان الیکٹڈ لوگ اپنے آپ کو ممبر کہلا رہے ہیں, وہ ہمیشہ متنازع رہے. لیکن سر کے پی میں بھی ریزرو سیٹیں جو ہے ابھی سامنے نہیں آئیں بٹ اس کے باوجود وہاں کا اجلاس ہوا ہے, تو کیا وہ اجلاس بھی غیر قانونی ہے پھر وہاں بھی ہاؤس؟ وہ اجلاس تو گورنر نے کال کیا تھا نا, تو اس لیے گورنر مجاز ہے کال کرنے کے. ہاں لیکن ہاؤس تو انکمپلیٹ ہے نا. یہاں پر پرابلم کیا ہے کہ ہاؤس کمپلیٹ ہو یا کال کس نے کرنا ہے؟ کال تو کرنا ہے گورنر نے وہاں پر, یہاں صدر نے. وہاں پر انکمپلیٹ تھا. انکمپلیٹ کس نے رکھا ہوا ہے؟ سوال یہی تو الیکشن کمیشن کی زیادتی. لیکن سر اسی فارمولے کی بنیاد پہ کے پی کا ہاؤس بھی انکمپلیٹ ہے نا, تو وہاں کا اجلاس غیر قانونی نہ ہوا؟ دیکھو جی غیر قانونی تو نہیں میں کہوں گا, لیکن پراپر نہیں تھا. اور وہ بھی میں سمجھتا ہوں کہ اس کا بھی ہاؤس پورا کیا جائے, اس میں کوئی حرج نہیں ہے. ہمارا کوئی دو موقف نہیں ہے. ان کو بھی ان کی ضرورت چیز دی جائے اور پرمونشن اسمبلی کا جو اجلاس ہے اس کے بعد ہو. ٹھیک ہے سر, ون لاسٹ کوشچن. آئی ایم ایف کو لیٹر لکھ دیا ہے پاکستان تحریک انصاف نے. واٹس یور ٹیک آن دس؟ یہ درست ہے غلط ہے؟ دیکھیے میں نے وہ پڑھا نہیں ابھی تک, تو میں کچھ کہہ نہیں سکتا اس میں کیا لکھا ہوگا ایگزیکٹلی. ہاں لیکن آئی ایم ایف کو لیٹر لکھنا بذات خود چاہے اس کے اندر جو بھی ہو, کیا یہ درست ہے یا غلط اقدام ہے؟ آئی ایم ایف کو لیٹر لکھنے میں تو کوئی برائی نہیں ہے, اس کے کانٹینٹس پر ہی کامنٹ کیا جا سکے گا. باقی تو جہاں تک ایک انٹرنیشنل باڈی ہے جو کہ پاکستان کو قرضہ وغیرہ دیتی ہے, اس کو خط تو لکھ سکتی کوئی بھی سیاسی جماعت. لیکن کیا خط لکھ کے یہ مطالبہ کیا جا سکتا ہے کہ پاکستان کے الیکشن کا آڈٹ کیا جائے اور قرضہ جاری نہ کیا جائے, یا قرضے میں رکاوٹ ڈالنے کی کوئی بھی انٹینٹ خط میں نظر آئے کہیں, تو پھر درست ہوگا؟ دیکھیے میں وہ درست نہیں سمجھتا ہوں کہ اگر مقصد اس سے قرضے کو روکنا ہے, لیکن اس سے اگر یہ مسئلہ ہے انٹرنیشنلی اویئر کرنا لوگوں کو کہ یہاں پر کس قسم کے الیکشن اور کس قسم کی حکومت بنی ہے. ایکچولی وہ پاکستان کے خلاف نہیں ہے یہ لیٹر, یہ در حقیقت ایکسپوز کر رہا ہے کہ جو آپ جن کو آپ حکومت کہتے ہیں وہ حکومت نہیں ہے, وہ تو ہارے ہوئے لوگ ہیں. انہوں نے ایک جعلی سی حکومت بنائی ہے اور اس حالت میں اپنے آپ کو حکومت پاکستان کی نمائندگی کر رہے ہیں. ٹھیک ہے, بہت بہت شکریہ حامد خان صاحب. سر تھینک یو ویری مچ پروگرام کے لیے وقت دینے پہ. ایک چھوٹی سی بریک کا وقت ہوا ہے, بریک کے بعد جب واپس آئیں گے اسی مدعے کے حوالے سے پی ٹی آئی کی ریزرو سیٹیں, کل ہونے والا قومی اسمبلی کا اجلاس وغیرہ وغیرہ مزید ڈیبیٹ کریں گے. اسٹے ود اس.
जी वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। इसी मुद्दे के हवाले से बात करेंगे। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को रिजर्व सीटें मिलेंगी कि नहीं मिलेंगी? रिजर्व सीटों का फैसला रिजर्व हो गया है, तो कल का कौमी असम्बली का इजलास कानूनी है या गैर कानूनी, इसी पर बात करेंगे। मेरे पास मुल्क के दो ब्रिलियंट लीगल ईगल्स, लीगल माइंड्स मौजूद हैं, आबिद जुबैरी साहब और हाफिज एहसान अहमद साहब। हाफिज एहसान साहब, टू द पॉइंट क्वेश्चन, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ प्लस सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल, रिजर्व सीटें मिलेंगी कि नहीं मिलेंगी? बिल्कुल नहीं मिलेंगी। वो इसलिए नहीं मिलेंगी कि हमारा जो कॉन्स्टिट्यूशन या लॉ है उसके सर्टेन आर्टिकल्स हैं, सर्टेन रूल्स हैं। आर्टिकल है 51, आर्टिकल है 106, आर्टिकल है 224 और इलेक्शन एक्ट का सेक्शन 104 है और इलेक्शन रूल्स 2017 का 92, 93, 94 है। ये चारों को जब आप पढ़ते हैं तो उसके अंदर ये आता है कि इंडिपेंडेंट मेंबर्स किसी ऐसी पॉलिटिकल पार्टी को ज्वाइन कर सकते हैं जिनकी प्रेजेंस असेंबली के अंदर मौजूद हो, और वो जो पॉलिटिकल पार्टी, ये पाबंदी है ना जी, ये वो पॉलिटिकल पार्टी हो जो कि सीटें जीत के पार्लियामेंट में रखती हो, जो जिसकी चाहे एक सीट हो, चाहे जिसकी एक सीट असेंबली की प्रेजेंस रिस्पेक्टिव के अंदर हो। मतलब अगर मैं नेशनल असेंबली में इंडिपेंडेंट कैंडिडेट हूं तो मैं सिर्फ उसी पॉलिटिकल पार्टी को ज्वाइन कर सकता हूं जिसने सीट जीत रखी है, जिसने एक सीट जीती हो, चाहे कौमी में हो चाहे सूबाइयों में। ना अगर मैं कौमी में हूं तो कौमी में, अगर सूबाई के अंदर हूं तो सूबाई के अंदर भी आपकी सीट, ये मुमकिन नहीं है, ये पाबंदी है, ये लॉ है ना, ये कॉन्स्टिट्यूशन है। और दूसरा ये है कि जब लॉ उसको डिवाइड करता है तो वो क्लियरली इसके अंदर ये कहता है कि ये जो शेयर है, जो परसेंट शेयर आएगा वो इस हिसाब से आएगा कि वो पॉलिटिकल पार्टी अपनी जनरल सीट्स को जीत के आए। और जनरल सीट्स कौन सी हैं? वो आपकी 266 हैं जो डायरेक्ट आप इलेक्शंस के अंदर लेके आते हैं। फिर दूसरा ये है कि डिवीजन किस तरह आएगी। डिवीजन उस तरह आएगी कि प्लस आपके आएंगे जनरल सीट्स जिसको आप लेके आए, और उसके साथ आपके इंडिपेंडेंट कैंडिडेट्स हैं जिनको आप जिन्होंने आपकी पॉलिटिकल पार्टी को ज्वाइन किया। तो जब वो स्ट्रेंथ बन जाती है तो 4.35 जो है वो बनेगा। और यही हमारी कॉन्स्टिट्यूशनल स्कीम। लेकिन पीटीआई प्लस सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल का मौकिफ ये है कि पॉलिटिकल पार्टी का जिक्र है, नॉट द पार्लियामेंट्री पार्टी। नहीं देखें, इंटरप्रिटेशन तो जो है वो करें, सिर्फ एक लफ्ज को आप पिक कर लें और उसके ऊपर आप ये कहें कि हमारा सेंट्रिक पॉलिटिकल पार्टी है, जब आर्टिकल 51 की स्कीम ही यही है कि इंडिपेंडेंट मेंबर्स किसी ऐसी पॉलिटिकल पार्टी को ज्वाइन करेंगे जिसकी पार्टी के अंदर प्रेजेंस मौजूद हो, है तो वह भी पॉलिटिकल पार्टी। सेक्शन 104 के अंदर ये है कौन सी पार्टीज आएंगी, जिनके इलेक्शंस की लिस्ट भी आएगी। इलेक्शन की लिस्ट कब आएगी? जो सेक्शन 57, 58 के नीचे जब आपका इलेक्शन शेड्यूल आता है तो दोनों जाते हैं, आपके इंडिपेंडेंट कैंडिडेट्स भी जा रहे होते हैं यानी कि जनरल सीट्स के ऊपर जिनको टिकट्स बाद में मिलते हैं, और वो आपकी रिजर्व सीट्स के लिए जाते हैं। और वो आइन के आर्टिकल को क्लिप किया जाएगा इलेक्शन एक्ट के मुख्तलिफ सेक्शन के सारों को। अगर रिदा इनको मिलनी होती तो इनको उस वक्त मिलनी आती जब सारे प्रोविंसेस के अंदर दूसरों को मिल जानी थी, तो नहीं मिली ना। अब दूसरा उसके अंदर ये है कि वो ऐसा पार्टी जो है जिसका अपना प्रेसिडेंट इंडिपेंडेंट लड़के आया है और ना उसने पार्टी की लिस्ट दी है, ना उसने जो उसके निशान पे लड़ा है, और अब आप आके, और ये तीसरा अरेंजमेंट है। पहला अरेंजमेंट आया पाकिस्तान तहरीक इंसाफ नजरियाती, आपको याद होगा शेड्यूल से पहले उन्होंने कहा, बैकआउट हुआ, फिर आपका वादतुल मुस्लिमीन आया, उनकी एक प्रेजेंसी बैकआउट हुआ। अब उस पार्टी, ये एक पॉलिटिकल मूव तो है, एक पॉलिटिकल नैरेटिव तो हो सकता है, लेकिन ये नैरेटिव ना इलेक्शन कमीशन के आगे, ना हाई कोर्ट के आगे, ना सुप्रीम कोर्ट के आगे सस्टेनेबल आएगा, और ये इसी तरह आएगा जिस तरह इलेक्शन सिंबल वाला रिजल्ट। तो कह रहे हैं कि रिजर्व सीटें हमें ना मिली तो हम सुप्रीम कोर्ट जाएंगे। नहीं तो जाना चाहिए ना। इलेक्शन कमीशन को ये चाहिए था वैसे कि जब उनके पास 3 दिन का आया था, अगले दिन उसका फैसला करते, सारों को बुला के कर लेते, और उसके बाद एक ऑप्शन इलेक्शन कमीशन का भी डिले है। आबिद जुबैरी साहब, आपकी तरफ आऊंगी। सर, कौन सी पार्टी में शामिल हो सकते हैं आजाद उम्मीदवार? किसी भी पॉलिटिकल पार्टी या ऐसी पॉलिटिकल पार्टी जिसकी पार्लियामेंट्री प्रेजेंस हो? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया गदीजा। देखिए, बात एहसान साहब सही कर रहे हैं कि पॉलिटिकल पार्टी का जो प्रोविज़ो है, जो आर्टिकल 51 ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन है कि इंडिपेंडेंट्स को वो उस पॉलिटिकल पार्टी को ज्वाइन करना है जो इलेक्शन जिनकी जीत के इलेक्शन आते हैं, वो पॉलिटिकल पार्टी पार्लियामेंट का हिस्सा बनती है, नेशनल असेंबली जो 266 सीटें हैं, तो किसी भी उस पार्टी को ज्वाइन कर लेते हैं। लेकिन अब ये जो जिन्होंने सुन्नी इत्तेहाद को ज्वाइन किया, आखिर जो उनके वो जो, लेकिन जो बात हो रही है उसको ये जो चीज़ देखनी, जो इलेक्शन कमीशन को भी देखनी है कि जो साहब सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल के आदमी हैं, वो बेशक इंडिपेंडेंट होकर आए, लेकिन वो एक रजिस्टर्ड पार्टी के हेड हैं, और वो रजिस्टर्ड पार्टी है, तो वो उस पार्टी को उन्होंने ज्वाइन किया कि आइदर वो उसको नहीं सर, वो तो अपनी पार्टी के सिंबल पर भी नहीं लड़े ना, वो आजाद लड़े हैं जाके। अगर आजाद लड़े तो आजाद को तो आप ज्वाइन नहीं कर सकते ना, आपको किसी पॉलिटिकल पार्टी को तो आप भी कह रहे हैं कि पीटीआई को इसी टेक्निकल लीगल ग्राउंड पे रिजर्व सीटें नहीं मिलेंगी? नहीं, मैं कह रहा हूं उनको मिलनी चाहिए, इसलिए मिलनी चाहिए कि बेशक वो इंडिपेंडेंट लड़े हैं, क्योंकि लेकिन उनकी पॉलिटिकल पार्टी तो रजिस्टर्ड पॉलिटिकल पार्टी है वो, और उसको अगर वो होल्ड कर लेते हैं कि इलेक्शन कमीशन के जी हाँ ये है, अगर वो होल्ड करते हैं कि उनकी हैसियत इंडिपेंडेंट है, फिर इनको मुश्किल होगी जी।
نہیں لیکن سر آپ کہہ رہے ہیں نا کہ ایسی پولیٹیکل پارٹی میں انڈیپینڈنٹ ضم ہو سکتے ہیں جس کی پارلیمنٹری پریزنس ہو. نہیں پارلیمنٹری پریزنس بالکل پارلیمنٹ کے اندر ہونا ہے, کیونکہ دیکھیے آپ لازم ہے سر, یہ لازم ہے نا, پولیٹیکل پارٹی کو آپ میں شامل ہونا ہے پولیٹیکل پارٹی میں. تو پھر سنی اتحاد کونسل کی تو ایک بھی سیٹ نہیں ہے قومی اسمبلی میں. اب یہ مجھے نہیں معلوم, مجھے اس کا نہیں معلوم سر. نہیں ہے نا سر, سنی اتحاد کونسل نے کوئی سیٹ نہیں جیتی. نہیں انہوں نے, اگر وہ انہوں نے سنی اتحاد کونسل کے اس پہ لڑا ہے تو ان کی سیٹ ہے, اگر وہ انڈیپینڈنٹ لڑے تو پھر مشکل ہے. جی کیونکہ سنی اتحاد کونسل کے جو اپنے سربراہ ہیں صاحبزادہ حامد رضا جو بھی موجود تھے, وہ خود بھی اپنی جماعت پہ نہیں لڑے, وہ خود بھی انڈیپینڈنٹ لڑے. اچھا یہ مجھے نہیں پتا تھا. جی وہ خود بھی نہیں, بالکل اسی طرح وہ خود بھی انڈیپینڈنٹ لڑے ہیں سر. سنی اتحاد کی کوئی بھی سیٹ نہیں ہے قومی اسمبلی میں, تو پھر پی ٹی آئی کو پھر نہیں مل سکتی, پھر ان کو مشکل ہوگی کیونکہ انڈیپینڈنٹ جوائن کرنا. پھر لیکن جو بات آگے آئے گی کہ اگر ان کو نہیں ملنے کی تو لیکن ان کی سیٹیں کسی اور کو بھی نہیں مل سکتی. اچھا ویری انٹرسٹنگ, یہ کیسے سر, یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ اس لیے کیونکہ دیکھیے آپ کو جو لا پرووائڈ کرتا ہے پروویزو, جو آپ نے ابھی جو بات کی جا رہی تھی کہ ایک پولیٹیکل پارٹی کو انڈیپینڈنس نے شامل ہونا ہے, اور جب انڈیپینڈنس پولیٹیکل پارٹی میں شامل ہو جائیں گے تو جو پروپورشنل ریپرزنٹیشن سے سیٹیں ملنی ہے اس میں ان کی پولیٹیکل پارٹی کی جو اسٹرینتھ ہوگی اس میں یہ انڈیپینڈنٹ کو شامل ہو کے اس کے بیسس پہ ہوگا. اب یہ انڈیپینڈنٹ آپ سمجھیے ان کے 70-80 جتنے بھی سیٹیں وہ 90 ہیں جو بھی الگ ہو گئے, ایک حامد صاحب خود الگ ہو گئے, اور ان کی تو اب ان کی جو باقی رہ جاتے ہیں اس کو ڈیویژن, ان کا ڈیویژن جو سر وہ باقی ریزرو سیٹیں اگر پی ٹی آئی پلس سنی اتحاد کونسل کو نہیں ملتی پھر کہاں جائیں گی عابد صاحب؟ وہ اس کے لیے پرابلم ہوگی نا. اس کا یہی ایشو ہے کہ وہ جو لوگ ہیں ان کی اسٹرینتھ سے زیادہ تو ان کو نہیں مل سکتی نا سیٹیں. اب اس کا یہ تھوڑی ہے کہ وہ جو ہے کیونکہ جو ان کی اسٹرینتھ ہے اس کی بیسس پہ ہوگا. لیکن پھر وہ سیٹیں کہاں جائیں گی اگر وہ پی ٹی آئی کو نہیں ملتی, وہ کہاں جائیں گی؟ اس پہ ڈیسیجن لینا ہوگا کہ کیا وہ ان کی وہ حیثیت انڈیپینڈنٹ کی ہوگی. کیونکہ دیکھیے وہ لوگ تو آؤٹ ہو گئے, آپ نے کر دیا ان کو آؤٹ کہ جی ان کو تو وہ کسی پارٹی میں شامل نہیں ہوئے, وہ پارٹی ہے ہی نہیں, تو وہ 90 سیٹ تو گئے. لیکن جو پارٹی ہے کیا وہ پھر جو یہ دیکھنا ہوگا اور یہ فیصلہ ہونا ہے ابھی کہ کیا اگر ہو سکتا ہے الیکشن کمیشن یہ کر دے کیونکہ یہ لوگ نہیں آئے تو جو جتنے رہ جاتے ہیں ان میں ڈیوائیڈ ہوگا. سر کوئی لاسٹ کوسچن کہ ابھی ریزرو سیٹوں کا فیصلہ نہیں ہوا تو کل قومی اسمبلی کا اجلاس ہو رہا ہے جو کہ صدر نے نہیں بلوایا, تو یہ قانونی ہے کل کا اجلاس یا غیر قانونی؟ سمجھتا ہے دیکھیں اس میں بھی دو ایشوز آتے ہیں. پوائنٹ از دیٹ کہ آرٹیکل 91(2) جو کہتا ہے سب کلاس 2 وہ یہ کہتا ہے کہ 21 دن میں الیکشن ہونا ہے, مطلب اسمبلی کو ملنا ہے. اب نیشنل اسمبلی کی بات کرتے ہیں. نیشنل اسمبلی کا مطلب ہوتا ہے جو خود حافظ صاحب کہہ رہے تھے وہ آرٹیکل 51 میں دیا ہوا ہے 266 وہ سیٹیں اور 70 سیٹیں جو آپ کی ریزروڈ ہیں. تو یہ آپ کی پوری نیشنل اسمبلی, ابھی تو نیشنل اسمبلی پوری نہیں ہوئی, الیکشن کمیشن نے اپنا رول نہیں کیا, چاہے ان کو دینی تھی نہیں دینی تھی فیصلہ کر دینا چاہیے, اور صدر نہ بلائے تو 21 دن میں ملنا ہے. لیکن اگر نہ بھی بلائے تو کوئی آرٹیکل 254 پہ یہ لوگ ہر کوئی ریڈائی کرتا تھا, جو میں سمجھتا ہوں نہیں ہوتا, لیکن اس کی وجہ سے وہ ڈیلے کر سکتے ہیں. حافظ خان صاحب ویری کوئکلی, ایک تو کل کا اجلاس قانونی ہے یا غیر قانونی, اور دوسرا اگر پی ٹی آئی کو نہیں ملتی ریزرو سیٹی پھر کہاں جائیں گے؟ دیکھیں یہ ہے کہ کانسٹیٹیوشن کے اندر یہ ملیں گی اس کو, اور کس طرح ملیں گی, جن کی پولیٹیکل پریزنس تھرو پارلیمنٹری فارم یعنی کہ الیکٹ ہو کے آئے ان کو ان کے شیئر کے مطابق ملیں گی. اب ایک ہم ایکسٹراڈنری سچویشن کے اندر جا رہے ہیں, تو یہ اگر پیپلز پارٹی چلی جائے یا پی ایم ایل چلی جائے یا ایم کیو ایم چلی جائے یا اور بھی چلی جائے تو یہ بالکل ان کے لیے, چونکہ ان کو ان کے حصے سے زیادہ نہیں ملے گا. یہ کوئی گفٹ نہیں ہے کہ جی اگر وہ انیلیجبل ہیں وہ خالی رہیں گی نا, اور وہ خالی ہاؤس انکمپلیٹ نہیں, ہاؤس انکمپلیٹ نہیں ہے نا. ہاؤس جو ہے وہ آپ کا 266 اصل آپ کا ہاؤس ہے 266 اوریجنل الیکٹڈ کے اوپر ہے آپ کی ریزرو سیٹ. اب ریزرو سیٹ ملنی ہے آپ کی آن دا بیسس آف 266, اس میں سے کئیوں کو مل گئی ہیں, جس میں ایم کیو ایم کو بھی مل گئی, پیپلز پارٹی کو بھی مل گئی, پی ایم ایل این کو بھی مل گئی. ان کو اس لیے نہیں ملی چونکہ ان کی ایک کانسٹیٹیوشنل یا لیگل پرابلم آئی, اس وجہ سے نہیں آئی, اور اگر اس کو وہ ایڈریس کر لیتے تو ان کو مل جانی تھی. دوسرا اب آپ نے جو کہا ہے کہ وہ اجلاس کے بارے میں, اجلاس کا یہ ہے کہ پریزیڈنٹ آف پاکستان کے پاس کوئی آپشن نہیں تھا کہ وہ اگر سمری آئی تھی تو اس سمری کو اپرووڈ کرتے اور اس کو گو ہیڈ کرتے. یہ ایک آنریبل طریقہ تھا, بالکل قانونی ہے, چونکہ یہ ہے کہ صرف ایک چیز سے شاید صدر اس کے بعد بچ جائیں کہ جی چونکہ یہ ہے کہ میں نے کسی ایڈوائس کے اوپر کام نہیں کیا, کانسٹیٹیوشن کا آرٹیکل اٹ سیلف یہ کہتا ہے کہ اجلاس ہونا چاہیے, تو اگر میں نے نہیں بھی کیا تو اجلاس ہو گیا ہے, تو میں نے کانسٹیٹیوشنل وائلیشنز نہیں کی. لیکن یہ ایک بہت بڑا تھا کہ پریزیڈنٹ کو آنریبلی اس اجلاس کو بلانا چاہیے تھا اور سموتھ پولیٹیکل ٹرانزیشن میں جانا چاہیے تھا. حافظ احسان احمد صاحب اور عابد زبیری صاحب, ایک کوئک بریک لیتے ہیں, واپس آئیں گے تو سندھ اسمبلی کی ڈپٹی اسپیکر ہیں اقلیتی برادری سے اینتھنی نوید, ان سے گفتگو کریں گے. جی ویلکم بیک آفٹر دا بریک. اینتھنی نوید سندھ اسمبلی میں ڈپٹی اسپیکر منتخب ہوئے ہیں اور مقرر کیے گئے ہیں پاکستان پیپلز پارٹی کی طرف سے, جن کا تعلق اقلیتی برادری سے ہے, مائنورٹیز سے ہے, اور بہت بڑی اچیومنٹ ہے. پاکستان پیپلز پارٹی بھی اس میں خراج تحسین کی حقدار ہے, اور خود اینتھنی نوید بھی جو کہ اس وقت پروگرام میں ہمارے ساتھ موجود ہیں.
अस्सलाम वालेकुम एंथनी नवीद साहब। जी वालेकुम अस्सलाम। आप इलेक्ट हुए हैं एज द फर्स्ट एवर डिप्टी स्पीकर जिनका ताल्लुक अक़लियती बरादरी से है। तो कितनी बड़ी अचीवमेंट है ये आपके अपने लिए ज़ाती तौर पे और आपकी बरादरी के लिए और पाकिस्तान में अक़लियतों के हुकूक़ के लिए? सबसे पहले जी आपका बहुत शुक्रिया कि आपने इतने बड़े ये जो एक तारीख साज फैसले पे इस कॉम्प्लीमेंट्स के लिए। मैं समझता हूँ कि इस घुटन की फ़िज़ा में ये जो एक ताज़ा हवा का झोंका चेयरमैन बिलावल भुट्टो ज़रदारी ने सिंध से पूरे मुल्क भर के जो रिलीजियस कम्युनिटीज़ के लिए एक मुहैया किया है, मैं समझता हूँ कि वो जो हमने सुना था कि एक्शन स्पीक्स लाउडर देन वर्ड्स, वो हमें वो प्रैक्टिकली नज़र आया है। और एक इंक्लूसिव सोसाइटी के लिए ये बात मैं समझता हूँ कि एक बहुत बड़ी हौसलामंद और हौसला अफजा बात है कि हम जैसे आम एक ग्रास रूट लेवल के पॉलिटिकल वर्कर भी इतनी बड़ी एक तारीख़ के जो एक नए बाब का आगाज़ हुआ है उसका जो है वो आलाकार बन सकते हैं। और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जो अपनी पॉलिटिकल फ़िलॉसफी जो उसकी है, जिसमें रंग नस्ल मज़हब की कोई इम्तियाज़ नहीं है, उसका अगर अमली सबूत हम इस फ़ैसले को कहें तो इसमें कोई कबात नहीं होगी। और ये इतना बड़ा एक मैं समझता हूँ कि एक इतनी बड़ी एक रोशनी की अब ये तो किरण नहीं रही, ये हमें एक लाइट हाउस दिया है चेयरमैन बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब ने कि अगर हम चाहें तो इंक्लूसिव सोसाइटी के लिए हमें एक ऐसे फ़ैसले करने पड़ेंगे जिसकी वजह से हम जो हमारा कॉन्स्टिट्यूशन कहता है, जो हमारे कायदे आज़म ने कहा था, उसके लिए अमली तौर पर हम बहुत कुछ कर सकते हैं। बात सिर्फ विल की चाहिए, बात सिर्फ कुछ करने की ठान लें तो फिर सब कुछ मुमकिन हो जाता है। बहुत खूबसूरत बातें आपकी। क़याम पाकिस्तान में आपकी बरादरी का बहुत बड़ा किरदार है। असासे पाकिस्तान की बुनियाद में आपकी बरादरी का बहुत बड़ा हाथ है। पाकिस्तान की तरक्की में, पाकिस्तान के झंडे में आपका एक मकाम है। सो माइनॉरिटीज़ के राइट्स के हवाले से ये कितना प्रोग्रेसिव, कितना इम्पोर्टेंट स्टेप है, ख़ासतौर पर जब हम कंपैरिजन करते हैं अपने नेबर भारत के साथ? मैं समझता हूँ कि हम ये जिस किस्म के एक पॉलिटिकल एरा से गुज़रने हैं, हमें इस किस्म के इक़दामात जो है वो बिल्कुल करने पड़ेंगे। इसलिए कि हम में अक्सरियत जो है वो बहुत मोहब्बत के साथ रहती है, बहुत भाईचारगी के साथ हम ज़िंदगियाँ गुजार रहे हैं, कई डेकेड्स हो गए हैं। लेकिन कहीं पर अगर कुछ ऐसी बातें थीं तो उसको ख़त्म करने के लिए हमें अमलन कुछ करने की ज़रूरत थी, लेकिन हम हिम्मत नहीं करते थे। तो हिम्मत करेंगे तो ये पाकिस्तान जिस तरीके से, जैसे आपने फरमाया कि हमारे आबो अजदाद ने ना सिर्फ पंजाब असम्बली में उनका कास्टिंग वोट था, बल्कि और भी बहुत सारी ऐसी मिसालें हैं जो तहरीक पाकिस्तान से लेकर क़याम पाकिस्तान और फिर क़याम पाकिस्तान से लेकर तमीर पाकिस्तान तक एक बड़ी रिच हिस्ट्री है यहाँ पर क्रिश्चियन कम्युनिटी की, हिंदू कम्युनिटी की, पारसी कम्युनिटी की। तो जितनी भी यहाँ पर जो हमारे मजहबी इकाइयाँ हैं, जिनको हम बदकिस्मती से मजहबी अक़लियत कहते हैं, जो गैर मुस्लिम इकाइयाँ हैं, उनके रोल को अब हमें अपने निसाब का हिस्सा बनाना चाहिए, उनके हीरोज़ को हाईलाइट करना चाहिए ताकि इंक्लूसिव सोसाइटी की तरफ बढ़ा जाए। बहुत बहुत शुक्रिया एंथनी नवीद साहब प्रोग्राम में आज वक्त देने के लिए। ये था आज का प्रोग्राम। I'll see you inshallah tomorrow at 8 o'clock on GTV. Allah Hafiz.